अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब मेरे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स। वेलकम टू अनदर स्पूकीएस्ट एंड स्केरियस्ट एपिसोड। तो भाई अभी तक जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल बटन को भी जल्दी से प्रेस कर देना ताकि जैसे ही मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं फ़ौरन आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। तो भाई आज की स्टोरी है बलूचिस्तान की, जो कि हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमें भेजी है। तो बगैर किसी देरी के चलिए स्टोरी की तरफ चलते हैं। अच्छा भाई, वो कहती हैं कि मैं एक हाउसवाइफ हूँ और ये जो मैं स्टोरी आपको सुना रही हूँ ये 2008 की है, जब मेरी इंगेजमेंट हुई थी। उस वक्त मुझे पाकिस्तान का कौमी जानवर जो है मारखोर, उसको देखने का बहुत शौक था, जो कि जुनून की हद इख्तियार कर चुका था। मैंने कई बार अपने मंगेतर से भी कहा था कि मुझे मारखोर देखना है, आप मुझे लेके बलूचिस्तान चलें। बिला आखिर मेरी जिद के बाद उनका ये प्लान बन गया और मेरे मंगेतर और मैं और मेरा देवर और मेरी एक नंद, हम सब ने कोहे चिल्तन पहाड़ के ट्रिप का प्लान बनाया। वहाँ क्योंकि तीतर बटेर और चकोर वगैरह का शिकार भी होता था और वहाँ मारखोर भी होता है, इसलिए हमने तैयारियों को हतमी शक्ल दे दी। और कोहे चिल्तन पहाड़ बलूचिस्तान में कोयटा से तकरीबन 13 किलोमीटर के फासले पर है, जो कि बलूचिस्तान का तकरीबन सबसे ऊंचा पहाड़ है। कई किस्से कहानियां भी इस पहाड़ के हवाले से बहुत मशहूर हैं, बट हम लोगों को उस टाइम पे किसी चीज़ पे बिलीव भी नहीं था, ना हम ये सारी चीज़ें मानते थे। हमारा जो मकसद था बस वो मारखोर को देखना था, इसलिए हम सुबह सुबह कराची से पूरी तैयारी के साथ वहाँ बलूचिस्तान के लिए रवाना हो गए। हम तकरीबन 4 लोग थे, मैं, मेरे मंगेतर यासिर, मेरी नंद और मेरा देवर। हम लोग बहुत थका देने वाले सफ़र के बाद बिला आखिर बलूचिस्तान पहुंच गए। वहाँ का पूरा इलाका इतना सुनसान था कि मैं आपको बता नहीं सकती। दूर दूर तक ना कोई आबादी थी और ना कोई बंदा। हमने बलूचिस्तान में दाखिल होते ही वहाँ से 2 मुकामी लोग एज ए टूर गाइड अपने साथ ले लिए। उन्होंने ही रास्ते में हमें इस पहाड़ की मशहूर 40 बच्चों वाली स्टोरी हमें सुनाई। उन्होंने ये भी बताया कि जगह जगह से हंसने और रोने की आवाज़ें अक्सर सुनाई देती हैं लोगों को, और रात को तो कई मकामात पर हल्की हल्की सी आग भी जली हुई होती है, जो कि लोगों को बहुत दूर से नज़र आ जाती है। मगर ये सब बहुत माइनर साइन थे और लोग ज़्यादा तादाद में यहाँ पे शिकार करने और मारखोर को देखने भी आते थे, तो हमें लगा कि ये बहुत नॉर्मल सी बात है और हमने इग्नोर कर दी। खैर, फिर हम चढ़ाई के करीब पहुँच गए, अपनी जीप पार्क की और चढ़ने का फैसला किया पहाड़ के ऊपर। मारखोर के लिए काफ़ी ऊंचाई तक हमें जाना था, क्योंकि वो बहुत कम ही नज़र आता है। ढलान से राइट साइड की तरफ मेरे देवर और मेरी नंद शिकार के लिए चले गए, तो एक टूर गाइड उनके साथ चला गया। मुझे शिकार में कोई इंटरेस्ट नहीं था, तो हम मारखोर देखने के लिए सीधा ऊपर चलना शुरू हो गए और हमारे साथ दूसरा टूर गाइड था। हम दोनों ग्रुप्स जो थे, हमारे पास एक दूसरे से कॉन्टेक्ट करने के लिए एक वॉकी टॉकी मौजूद था, जो हम अपने साथ लेकर आए थे। काफ़ी सख्त पथरीली चट्टानों पर चढ़ने के बाद हम एक छोटे से घर टाइप जगह पर जाकर पहुँचे। उस घर के अंदर हम जा नहीं सकते थे, सिर्फ बाहर से ही देखा जा सकता था उसे। आई डोंट नो बट वाई हमें टूर गाइड ने ही अंदर जाने से मना किया था। खैर, दोपहर का टाइम था और काफ़ी रोशनी भी थी। जैसे ही मैं मज़ीद ऊपर चढ़ने के लिए रवाना हुई, मुझे किसी ने आवाज़ देकर रोक लिया। मैं चौंक कर रुक गई। गौर से वहाँ देखा मैंने दूर दूर तक, मगर कोई नज़र ही नहीं आया मुझे। मैं अपना वहम समझकर आगे बढ़ गई और जैसे जैसे ढलान बढ़ती जा रही थी, ऊपर चढ़ना और ज़्यादा दुश्वार हो गया था। यासिर का वॉकी टॉकी के ज़रिए देवर और नन से राब्ता भी था और वो लोग वहाँ आराम से शिकार खेल रहे थे। खैर, हम लोग ऊपर तक आ चुके थे। मारखोर था कि नज़र आने का नाम ही नहीं ले रहा था। चढ़ते हुए जैसे ही हम लोगों ने एक बहुत बड़ी चट्टान को क्रॉस किया, उसकी लेफ्ट साइड पे एक बहुत बड़ा सा पत्थर था। उसके पास कोई 3 या 4 साल का बच्चा बैठा नजर आया मुझे। इतना मासूम और इतना प्यारा बच्चा था कि मैं आपको बता नहीं सकती। मैं उसको देखकर वहीं रुक गई। इतना वीरान और इतना सुनसान पहाड़, ये बच्चा यहाँ आ कैसे सकता है?
اتنے اونچے پہاڑ ہیں, یہ چڑھ کیسے سکتا ہے ان پہاڑوں کو؟ میں دل ہی دل میں خود سے سوال کر رہی تھی اور نہ جانے کیا کیا سوالات میرے دل میں اس وقت آ گئے تھے. خیر, کپڑے کافی صاف ستھرے تھے اس بچے کے اور بہت معصوم سا تھا وہ. میں نے اس کو مسکرا کر دیکھا. اچانک سے اس بچے نے حرکت شروع کر دی اور مجھے دیکھتے ہی بجلی کسی تیزی سے اپنے ہاتھوں اور پیروں کا استعمال کرتے ہوئے پہاڑ کے اوپر کی طرف چڑھنے لگا, اور اتنی اسپیڈ سے چڑھ رہا تھا جیسے کوئی چھپکلی اتنی تیزی سے بھاگتی ہے. یہ منظر میرے لیے ناقابل یقین تھا. میرا دماغ پھر بھی کسی اور جگہ پر نہیں گیا. میں اس خیال میں کہ کہیں وہ معصوم بچہ گر نہ جائے اس کو چلا چلا کے روکنے لگی اور اس کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیا. ارے بیٹا رکو, گر جاؤ گے, پاگل ہو کیا؟ میرے منگیتر مجھ سے تھوڑا دور ہی اوپر تھے. انہوں نے میری چیخ سن کر فوراً میرے پیچھے بھاگنا شروع کر دیا. سمرا, کیا ہوا ہے؟ ایسے بھاگو مت, پھسل جاؤ گی, پہاڑ سے گر جاؤ گی. بٹ مجھے کسی چیز کی اس ٹائم پہ فکر نہیں تھی. فکر تھی تو صرف اس بچے کی کہ وہ بچہ بھاگتے بھاگتے اس طرح سے گر نہ جائے. آخرکار یاسر نے مجھے پکڑا اور میں رو رو کر خود کو ان سے چھڑا رہی تھی کہ یاسر, وہ بہت معصوم بچہ ہے, وہ گر جائے گا. اگر وہ اتنی اونچائی سے گرا تو وہ مر جائے گا, پلیز آپ اس کو بچاؤ. یاسر نے سمجھایا کہ سمرا, اتنا چھوٹا بچہ اس طرح پہاڑ پر نہیں چڑھ سکتا. میں بار بار اس کو دیکھ رہی تھی, وہ میری آنکھوں کے سامنے بالکل اتنی تیزی سے اتنی اوپر بلندی پر جا کر کہیں غائب ہو گیا. یاسر کو تو وہ نظر ہی نہیں آیا تھا. ٹور گائیڈ بھی بھاگتا ہوا ہمارے پیچھے آیا. اس نے یہ ساری کہانی جب ہم نے اس کو بتائی, سن کر اس نے کہا کہ یہ شاید آپ کا وہم ہوگا. اس ویران سنسان جگہ پر, وہ بھی اتنی اونچائی پر, کوئی بچہ آ ہی نہیں سکتا. میں چلائی کہ یہ میرا وہم نہیں تھا, وہ چھوٹا بچہ تھا, میں نے دیکھا تھا اسے. پھر وہ اوپر تیزی سے بھاگ بھی رہا تھا. یاسر نے مجھے سنبھالا تو اس ٹور گائیڈ نے فٹ سے بولا کہ یہ وہ مشہور کہانی والے بچے میں سے کوئی ایک بچہ نہ ہو. اب ہمارا مائنڈ بھی اس اسٹوری کی طرف جانا شروع ہو گیا تھا جو ہمیں اس پہاڑ سے متعلق سنائی گئی تھی. یاسر نے میری حالت دیکھ کر فوراً سے واپسی کا فیصلہ کیا اور ہم نے واکی ٹاکی کے ذریعے دوسری طرف والے گروپ کو بھی واپس بلا لیا. انہوں نے کچھ شکار بھی کیا تھا. ہم وہ اپنے ساتھ لے کر ہی واپس گھر کی طرف روانہ ہو گئے. سارے راستے میں اور یاسر خاموش رہے. میں مارکور وارکور تو سب بھول ہی گئی تھی, بس میرے دماغ میں تو وہ ساری کہانی تھی جو ابھی میرے ساتھ ہوئی تھی. دیور اور نند کو بھی ہم نے یہ ساری بات بتائی تو وہ بھی ڈر گئے. کیا اس پہاڑ کے بارے میں جو سٹوری مشہور ہے 40 بچوں والی, کیا وہ سٹوری سچ ہے؟ بہرحال مجھے آج تک سمجھ نہیں آیا کہ وہ واقعی انسانی بچہ تھا یا کوئی اور مخلوق تھی. یہ 40 بچوں والی سٹوری انہوں نے یہاں پہ مینشن نہیں کری ہے. اگر آپ میں سے کسی کو بھی یہ سٹوری پتہ ہے یا اس جیسی کوئی اور ہارر سٹوری آپ کے پاس ہے تو مجھے ڈسکرپشن میں دیے گئے ای میل یا پھر میں نے ویڈیو میں بھی اپنا ای میل ایڈریس مینشن کیا ہوا ہے, آپ مجھے اس پہ کانٹیکٹ کر کے اپنی سٹوری مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک, شیئر اور کامنٹ ضرور کیجیے گا. پھر ملاقات ہوتی ہے ایک نئی سٹوری میں. تب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ. اللہ حافظ.